बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पायनियर रिटेल मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से नवीद अहमद आपकी खिदमत में हाज़िर है। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और अल्लाह पाक हमें आसानियाँ बांटने वाला बना दे। आमीन या रब्बल आलमीन। इस शेर के साथ अपनी बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा। तूफ़ानों से आँख मिलाओ, सैलाबों पर वार करो। तूफ़ानों से आँख मिलाओ, सैलाबों पर वार करो। मलाहों के चक्कर को छोड़ो, तैर के दरिया पार करो। अच्छा, हमने अपनी कल जहाँ पर वीडियो का अख्तिताम किया था, आज कोशिश करूँगा वहीं से आगाज़ करूँ और कुछ मज़ीद टिप्स आपके साथ शेयर करूँ जिनको आप फॉलो करते हुए आप अपनी ज़िंदगी में, कारोबार में कामयाब हो सकें, ताकि आपकी मुआशी हालत बदल सके। ठीक है। अच्छा, कल हमने कहा था कि फ़ील्ड या बिज़नेस जो आप जिसमें जाना चाह रहे हैं या कोई कारोबार जो आप शुरू करना चाह रहे हैं, तो उसके एक्सपर्ट से लाजमी मिलें, उनसे सीखें, उनके एक्सपीरियंस से, उनके नॉलेज से इजाफ़ा, अपने इल्म में इजाफ़ा करें। ठीक है, फ़ायदा उठाएं। अब वो कैसे होगा कि आप उनसे टाइम लेंगे, चाहे वो पेड टाइम हो या फ्री हो, या उसके बदले आपको कुछ उनके साथ काम करना पड़े। बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। ठीक है, तो आप लाजमी बात है किसी न किसी तरह उनसे उनका टाइम लेंगे, ताकि आप जो है ना उनका वो एक्सपीरियंस, वो नॉलेज आप भी गेन कर सकें। ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो। उसके बाद आ जाता है लर्निंग एटीट्यूड। ठीक है, बहुत सारे लोग हैं जिनसे कभी कोई बात की जाए कि यार ऐसे है, ये काम ऐसे होता है, तो वो पता है क्या कहते हैं, जी मुझे सब पता है, मुझे पता है जी, मुझे इल्म है, मेरे पास ये नॉलेज है। तो ये वो सबसे बड़ी गलती कर रहे होते हैं, क्योंकि हमारा अगर लर्निंग एटीट्यूड होगा तो लोग हमें सिखाएंगे। ठीक है, लेकिन जब हम मास्टर होंगे, हर चीज़ में उस्ताद होंगे, तो फिर क्या होगा, हमें सिखाने वाला कोई नहीं होगा, रगड़ा देने वाले बहुत सारे होंगे। इसलिए एक वाज़ेह छोटी सी मिसाल है कि दुनिया को एक स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी समझें और अपने आप को उसका स्टूडेंट समझें। फिर क्या होगा कि लोग आपको सिखाएंगे। जब आप उस्ताद बनेंगे तो फिर थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। ठीक है। बात है जी, अपनी इन्वेस्टमेंट, जो अपने कारोबार में आप इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, तो उसके कम से कम 4 हिस्से आप लाजमी करें। पहला हिस्सा जो है वो आप कारोबार जो भी करना चाह रहे हैं, आप जो भी नेचर ऑफ बिज़नेस है जो आपको लाइक करते हैं या जिसका एक्सपीरियंस है, नॉलेज है आपका, उसमें 25% पहले उसमें स्टेज पे आपने इन्वेस्ट करना है और पूरी प्लानिंग करनी है इसमें, ऐसे ही नहीं इन्वेस्ट करना। ठीक है, जो भी बिज़नेस आप करने जा रहे हैं पहले तो उसका इन्फॉर्मेशन लेंगे, आप प्रॉपर नॉलेज लेंगे। उसके बाद उसके एक्सपर्ट से आप जाके मिलेंगे जिनका ऑलरेडी उस फील्ड में एक्सपीरियंस है। फिर आप अपनी एक टीम बनाएंगे। ठीक है, अकेले कोई काम भी नहीं होता, आपने एक टीम बनानी है उस फील्ड के एक्सपर्ट की। ठीक है, फिर आपने क्या करना है जी, पहले बैठ के जब प्लानिंग के बाद ये सारे काम आप कर लेंगे, फिर अपनी इन्वेस्टमेंट के 4 हिस्से करेंगे। ठीक है, उनमें से एक हिस्सा आपका सेपरेट बिज़नेस के लिए आ जाएगा कि ये मेरा कारोबार है, जो भी आप ऑफिस बनाना है, कोई इस तरह का सेटअप बनाना है। ठीक है, अब वो आपकी मर्ज़ी है। उसके लिए 25% आपने पहले आपका वो आ गया। उसके बाद क्या होगा जी, आपका जो 25% रह जाएगा तो आपका मार्केटिंग बजट में आ जाएगा। अब हमारी जो पब्लिक डीलिंग होती है जिसमें हम लोगों से अक्सर पूछते हैं, तो सबसे बड़ा एक अलमिया समझें, या उससे मैं क्या कह सकता हूँ, वो यही है कि लोग मार्केटिंग को कुछ समझते ही नहीं है। हालांकि मार्केटिंग अगर देखा जाए तो किसी बिज़नेस की कामयाबी में बैक बोन का किरदार अदा करती है, यानी रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। अब रीढ़ की हड्डी को भी हम नहीं देखेंगे, उसी का ख्याल नहीं रखेंगे, तो बिज़नेस फ्लॉप हो जाएगा। ठीक है, इसलिए सबसे पहले आपने अपना एक मार्केटिंग बजट डिसाइड करना है। बिज़नेस डिसाइड कर लिया, ये काम मैंने करना है भाई, ऐसे ऐसे होगा, इतना टाइम लगेगा, इतना कैपिटल इन्वेस्ट होगा इसमें, ये मेरी टीम होगी, ये मेरी प्रोडक्ट होगी, ये मेरा मार्केटिंग प्लान होगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें डिफ़ाइन करने के बाद आपने अब आना है मार्केटिंग बजट की तरफ। अब इसको मैंने मार्केटिंग बजट मैंने डिसाइड किया जी, 25% मेरा मार्केटिंग बजट आ गया। मिसाल के तौर पर आपके पास था 5 लाख रुपए या 1 लाख की मिसाल देते हैं, 1 लाख रुपए आपके पास था। ठीक है, उसके 4 हिस्से आपने किए, तो 25-25 हज़ार के 4 हिस्से बन गए। पहला हिस्सा आपका चला गया बिज़नेस पे। ठीक है, बिज़नेस एक्सपेंडिचर हो गए, जिसमें आपकी टीम हायर की, आपने ऑफिस बनाया, इंटरनेट लगवाया, गाड़ी ली, जो भी मसलन आपने किया। ठीक है, उसमें आपका आ गया। मैं मिसाल दे के समझा रहा हूँ, 1 लाख में इस तरह इतनी चीज़ें होती नहीं है, लेकिन आपको समझाने के लिए सब कह रहा हूँ। उसके बाद आपने क्या किया जी, 25% जो था आपका, आपने वो कर लिया मार्केटिंग के लिए। मिसाल के तौर पे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, प्रिंट मीडिया है, सोशल मीडिया है, उसके लिए आपने अपनी मार्केटिंग के लिए 25% उधर रख लिया। अब ये हो गया, अब आपका बिज़नेस रनिंग में आ गया। ठीक है,
اب آپ نے کیا کرنا ہے، پلاننگ کرنے کے بعد اب آپ نے ایکشن لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اب جو مارکیٹنگ آپ کر رہے ہیں اس سے جہاں کلائنٹ آ رہے ہیں، کسٹمر آ رہے ہیں، جو بھی آ رہا ہے، ٹھیک ہے، سیل آپ کی جنریٹ ہونی چاہیے۔ اب یہ آپ کو واضح بتا دوں کہ جینون بزنس جو بھی ہوگا وہ ٹائم لے گا، ٹھیک ہے۔ ٹائم آپ کو صبر کرنا پڑے گا، پہلے اپنا نام بنانا پڑے گا، مارکیٹنگ کرنی پڑے گی، برینڈ اویئرنیس کرنی پڑے گی، لوگوں کے دماغوں میں اپنا نام بٹھانا ہوگا پہلے، ٹھیک ہے، پھر آپ کی سیل سٹارٹ ہوگی۔ اب مثال کے طور پہ آپ کا سیل پروسیس سلو ہے، ابھی آپ کی پروڈکٹ کی اتنی لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے، لوگوں کو پتہ نہیں ہے، تو آپ پھر کیا کریں گے، مارکیٹنگ پہ زیادہ توجہ دیں، ٹھیک ہے۔ اب مارکیٹنگ جب آپ کریں گے تو کیا ہوگی، آپ کی برینڈ اویئرنیس ہوگی، ڈفرینٹ لوگوں تک آپ کا پیغام جائے گا، ٹھیک ہے۔ پھر آپ کی سیل ٹیم تگڑی ہونی چاہیے، جو اس مارکیٹنگ سے آنے والے لوگوں کو سیل کی کنورٹ کرنا، ان پہ اپنی سیل کرنا، وہ ان کا کام ہو۔ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں۔ اب ہم کیا کرتے ہیں، اکثر غلطی کر رہے ہوتے ہیں، سارے کام خود ہی کر رہے ہوتے ہیں، میں ہی مارکیٹنگ کروں گا، میں ہی سیل کروں گا، میں ہی انوینٹری مینیج کروں گا، میں ہی آفس دیکھوں گا، سارے کام یعنی میں خود ہی کروں گا، تو وہ پھر انسان ہے، غمی خوشی ہے، 100 معاملات ہوتے ہیں، وہ بھی ساتھ دیکھنے ہوتے ہیں، فیملی کے معاملات ہیں، معاشرے جس میں ہم رہ رہے ہیں سوسائٹی میں، اس کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے، صحت بھی ہوتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جب ہم پھر کر رہے ہوتے ہیں تو ایٹ دا اینڈ کیا ہوتا ہے جی، ہم اللہ نہ کرے کوئی مسئلہ ہو گیا، 1 دن 2 دن ہفتہ آفس بند ہوا، کمپنی بند، پھر اس کے بعد فلاب سارا، ٹھیک ہے، کیونکہ آل اینڈ آل ہم خود ہی تھے، ون مین آرمی ہم نے بنائی ہوئی تھی۔ تو بہتر یہ طریقہ ہے کہ ہاں، آپ کی جو نیچر آف بزنس ہے اس سے ریلیٹڈ لوگوں کی ایک ٹیم بنائیں، اس ایکسپرٹ لوگ اپنے ساتھ رکھیں، ہر بندے کو جو ہے نا اس کی ذمہ داریاں دیں، ٹھیک ہے۔ یہ اس میں آگے کے سارے کام خود آپ نے اکیلے نہیں کرنے، ٹھیک ہے۔ ہر چیز کے نیگیٹو اور پازیٹیو پہلو لازمی دیکھنے بزنس شروع کرنے سے پہلے، کہ فائدہ کیا ہے، نقصان کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کے آ جاتا ہے کہ آپ کی ٹیم جو ہوگی اس کو اپنی فیملی کی طرح ٹریٹ کریں، یہ نہیں یہ میرے ملازم ہیں یا یہ وہ ہے، ویسا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ہم سارے دنیا میں برابر کے انسان ہیں، ہر انسان کا اپنا ایکسپیرینس ہے، اپنا نالج ہے، کچھ چیزیں ہمیں پتہ ہوتی ہیں، کچھ دوسروں سے ہمیں سیکھنی پڑتی ہیں، کچھ وہ ہم سے سیکھتے ہیں، تو اسی طرح دنیا کا نظام چلتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد کیا ہے، کامیابی کے لیے مسلسل محنت شرط ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ محنت مسلسل نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، تو آپ کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں پیسہ انویسٹ کروں گا، لوگ میرے لیے کام کریں گے اور میں گھر بیٹھے کماؤں گا، تو یہ مشکل ہو جائے گا۔ سٹارٹنگ میں آپ کو فیلڈ میں خود اترنا پڑے گا، کیونکہ جو پین، جو تکلیف، جو پریشانی آپ لے سکتے ہیں وہ آپ کی ٹیم یا آپ کے ساتھ جو لوگ کام کرنے والے وہ نہیں لیں گے۔ وہ تو سیلری پہ ہوں گے، تو کہیں گے بھائی سیل ہو نہ ہو ہمیں تو سیلری ملنی ہے، لیکن آپ جب ساتھ کھڑے ہوں، آگے آپ ہوں گے، پیچھے آپ اپنی ٹیم سے کام کروا سکیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ کچھ آج بنیادی معلومات تھیں بزنس کے حوالے سے، امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آئی ہوں گی، آپ ان پہ عمل کریں گے، اور انشاءاللہ جو بھی بزنس سٹارٹ کریں گے، اس فارمولے پہ آپ عمل کریں گے تو آپ کامیاب ہوں گے، ٹھیک ہے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے، اپنا ٹائم دینے کے لیے بہت شکریہ۔ اگر میری باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں تو ان کو دوسروں تک ضرور پہنچائیے گا، اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور نیچے اگر کمنٹ کر دیں کسی چیز کی سمجھ نہیں آ رہی تو ہماری بھی حوصلہ افزائی ہوگی، ہماری بھی چارجنگ ہوگی، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم فری آف کاسٹ آپ کو یہ ساری چیزیں سکھا رہے ہیں۔ ابھی تو ہمارا سٹارٹ ہے، آگے چل کے ہم آپ کو ایکسپرٹ، ہر فیلڈ کے ایکسپرٹ کے ساتھ آپ کو ملائیں گے، وہ مزید پریکٹیکلی آپ کو چیزیں بھی انشاءاللہ گائیڈ کریں گے، لیکن یہ تب ممکن ہوگا جب آپ ہمارا ساتھ دیں گے، تو ٹھیک ہے۔ تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں دوبارہ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔